चलो सीखे कुरान, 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 चलो सीखे कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, सिलसिला मदनी कायदे में खुशामदीद। आज के सिलसिले में भी हम आपके लिए प्यारे प्यारे मरहले लेकर आए हैं, मगर नया सबक शुरू करने से पहले पिछले सबक की दोहराई कर लेते हैं। देखो देखो, मछलियाँ भी हैं। बताइए, ये रा है? ये तो अलिफ है। वाह भाई वाह, रा आ गया है, रा आ गया है। और ये है गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के रोजे मुबारक का गुंबद शरीफ। रोजा पेंसिल को ऊपर से नीचे लेकर आए, फिर बाईं तरफ लेकर जाएं। सफेद, पीला, नारंगी, नीला, लाल और काला। जी हाँ, अब भरते हैं गुंबद में नीला रंग। जारी रहेगा फैज़ाने वो से आज़म, जारी रहेगा फैज़ाने वो से आज़म। और आज आपका सबक है हर्फ सा। सा को गौर से देखिए। अब देखते हैं कि आपको सा की पहचान हुई, तो आज के सिलसिले को अव्वल ता आखिर देखने की नियत कीजिए और जोर से कहिए इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। पहला मरहला। प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, अभी आपको क्या नजर आ रहा है? टेबल लैंप, किताब, कुछ पेंसिलें, और शेल्फ में किताबें भी हैं। टेबल पर जो किताब रखी है उसमें से निकलेंगे कुछ हरूफ। बताइए, ये सा है? नहीं जी, ये तो खा है। बताइए, ये ज़ा है? जी नहीं, ये ज़ा नहीं है। ज़ा आ गया है, ज़ा आ गया है, ये ज़ा है। हमारा आज
آج کا سبق؟ ماشاء اللہ عز و جل، جزاک اللہ خیرا۔ آمین۔ دوسرا مرحلہ، پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، ابھی آپ کو ایک خالی فریم نظر آ رہا ہے، اور کون سا حرف نظر آ رہا ہے؟ زا۔ اب آپ کو کچھ چیزیں نظر آئیں گی اور آپ نے بتانا ہے ان کے نام۔ یہ تو تصویر آ گئی ہے۔ زمزم شریف کا کولر، امام شریف بھی آ گیا ہے۔ واہ، سیب بھی آ گیا ہے۔ یہ بطخ ہے۔ بتائیے اوپر فریم میں کون سی چیز رکھنی ہے؟ سیب۔ نہیں جی، مزید غور کیجئے۔ امام شریف۔ نہیں، مزید غور کیجئے۔ زمزم شریف کا کولر۔ جی ہاں، یہ جواب درست ہے۔ ماشاء اللہ عز و جل، جزاک اللہ خیرا۔ آمین۔ تیسرا مرحلہ، پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، آج ہم آپ کو بتائیں گے حرف زا کے بارے میں عربی اور اردو میں۔ آئیے پہلے جانتے ہیں عربی میں۔ زا سے زمزم شریف، را سے زارا یعنی کلی، پھول۔ اب جانتے ہیں اردو میں۔ رے سے زیبرا، رے سے زرافہ۔ ماشاء اللہ عز و جل، جزاک اللہ خیرا۔ آمین۔ چوتھا مرحلہ، پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، ابھی آپ کو کون سا حرف نظر آ رہا ہے؟ زا۔ واہ بھائی، زا کی خوب اچھی پہچان ہو گئی ہے۔ اب ہم آپ کو سکھاتے ہیں زا کو لکھنے کا طریقہ۔ پینسل کو اوپر سے نیچے لے کر آئیں، پھر بائیں طرف لے کر جائیں اور اس کے اوپر ایک نقطہ اب ہمارے مدنی منع بتائیں گے۔ پینسل کو اوپر سے نیچے لے کر آئیں، پھر بائیں طرف لے کر جائیں اور اس کے اوپر ایک نقطہ۔ اب مدنی منی بتائیں گی۔ پینسل کو اوپر سے نیچے لے کر آئیں اور اس کے اوپر ایک نقطہ۔ ماشاء اللہ عز و جل، جزاک اللہ خیرا۔ آمین۔ پانچواں مرحلہ، پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، ابھی آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ مٹی کا پیالہ۔ اب آپ کو ایک اور اسی طرح کا مٹی کا پیالہ نظر آئے گا۔ اب مختلف رنگ کی پینسلیں نظر آئیں گی اور آپ نے ہمیں بتانا ہے ان رنگوں کے نام۔ سفید، پیلا،
कत्थई, नीला, लाल और काला। अब भरते हैं प्याले में खत्ताई रंग। या अल्लाह मेरा इल्म बढ़ा, या अल्लाह, या अल्लाह, या। और ये है मिट्टी का प्याला। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद। आबे जमजम शरीफ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की मुबारक एड़ियों की बरकत से जारी हुआ। आबे जमजम शरीफ को देखने से नजर तेज होती है। प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमजम जिस मुराद से पिया जाए उसी के लिए है। ये जमजम इसलिए है जिसलिए इसको पिए कोई। इसी जमजम में जन्नत है, इसी जमजम में कौसर है। तू हर साल हज पर बुला या इलाही, वहाँ आबे जमजम पिला या इलाही। आमीन। प्यारे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, आज हमने आपको हर्फ ज़ा के बारे में मालूमात फराहम की। आइंदा सिलसिले में हम आपको बताएंगे हर्फ सीन के बारे में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलो सीखे कुरान, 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 चलो सीखे कुरान।